ये बात है कुरान की। मैं मक्का को मिटा दूंगा, मैं उसे खाक में मिला दूंगा, कोई इसका नाम याद नहीं रखेगा। जी मेरे आका। ये बात है हाथी वाले साल की। ये बात है उस शख्स की जिसने अल्लाह के घर काबा को गिराने का इरादा कर लिया। अब दुनिया जान जाएगी, मैं अब्राहा हूं, यामन का हुक्मरन। ये मेरा गिरजा घर मक्का के लोगों के कदमों तले से जमीन छीन लेगा। ये नया काबा होगा। ये बात है सूरह फील की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل जब भी कुरान के इस तर्जमे की आवाज मेरे कानों में पड़ती है ना, मेरी तो रूह ही काम जाती है। क्या तुमने नहीं देखा कि तुम्हारे परवरदिगार ने हाथी वालों के साथ क्या किया? ये बात तो सबको पता है कि अल्लाह ने हाथी वालों के साथ क्या किया, मगर अफसोस हम में से बहुत कम लोग ये जानते हैं कि क्यों किया। मुझे ये अच्छी तरह याद है, हाथी का साल वो साल था जब नबी पैदा हुए थे। हाँ, उस साल को कौन भूल सकता है। कौन था ये अब्राहा और क्यों वो अल्लाह के घर को तोड़ना चाहता था? जब लोग मेरे इस कलीसी को देखेंगे तो वो अल्लाह के उस घर को भूल जाएंगे। कहाँ हमारा ये चमचमता हुआ कुलैस और कहाँ वो मिट्टी का काबा। आखिर क्या है इस सूरत के नाज़िल होने के पीछे की कहानी और 1400 साल पहले की इस सूरत का आज हमारी जिंदगी में क्या ही काम है, सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل बहुत सारे स्कॉलर्स का ये मानना है कि सूरह फील इसलिए नाज़िल हुई ताकि कुरैश को ये एहसास दिलाया जाए कि जिस नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मुखालफत कर रहे हैं, असल में वो अल्लाह का पैगाम दे रहे हैं जिसका घर काबा है। अल्लाह का पैगाम धीरे धीरे हर जगह फैल रहा है। हाँ, तुम क्या कहते हो इस बारे में? मान लो वो सच्ची हैं, लेकिन फिर भी हमें उन्हें रोकना होगा। तुम जानते हो अगर हमने ऐसा न किया तो क्या होगा? होगा क्या? ना 360 बूथ होंगे और ना हम सर्दी गर्मी के वो सफार कर सकेंगे। सही कहा। एक और बात है, हो सकता है कि आसपास के कबील हम पर हमला कर दें। जैसे अब्राहा ने किया था। अब्राहा असल में ये बात है 570 ईस्वी की। अभी तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत नहीं हुई थी। यमन का हाकिम अब्राहा बहुत खुश था। उसने यमन में क्रिश्चियन कलीसा बनवाया था जो कि सोने चांदी और कीमती जवाहरात से सजा हुआ था। अब्राहा को पूरी उम्मीद थी कि अब लोग मक्का नहीं जाएंगे बल्कि उसके कलीसे का तवाफ करेंगे और यमन एक नया बिजनेस सेंटर बन जाएगा। देखना, अब ये गिरजा घर यमन की नई तकदीर लिखेगा। वक्त गुजरता गया मगर काबा की शान में कोई कमी ना आई। हर रोज सूरज की पहली किरण के साथ न जाने अलग अलग मुल्कों से कितने ही काफले मक्का में दाखिल होते। ये दूर दराज इलाकों के लोग काबा में दाखिल होते, अपने बुतों का तवाफ करते, तजारत करते और वापस अपने मुल्कों को लौट जाते। मक्का की गालियों में हर तरह का हुनर मिल जाता है। बिल्कुल। आओ कुछ चाकू तैयार करवा लेते हैं। बाजार की वो रौनक काबा की बरकत का सबूत थी। मक्का में हर तरह के फल मिल जाते हैं। वो देखो, ये मिट्टी के बर्तन कितने खूबसूरत हैं और वहाँ हिंदुस्तानी सेब भी हैं। मगर हर गुजरते दिन के साथ अब्राहा का गुस्सा बढ़ता चला गया। उसकी हर कोशिश नाकाम हो गई। समझ नहीं आती, लोग उस मिट्टी के घर की तरफ ही क्यों जाते हैं? बिल्कुल हुजूर, पता नहीं क्या बात है। इसके खूबसूरत कलीसे की तरफ नजर तो सबकी जाती, लेकिन दिल तो सिर्फ काबा की तरफ माइल था। देखो अबिद, कितना खूबसूरत गिरजा घर है। चलो कहीं मक्का पहुंचने में देर ना हो जाए। इस तरह देखते ही देखते दिन रातों में और रातें महीनों में बदल गई। फिर एक चीखती रात में उसने फैसला किया, काबा को मिटाना होगा। जब तक वो काबा रहेगा हमारा कलीसा कभी मशहूर नहीं होगा। लेकिन जनाब, एक वजह चाहिए। और फिर कुछ दिनों बाद वजह भी मिल गई। मक्का के कुछ नौजवानों को खबर हो चुकी थी कि अब्राहा
یمن کو ایک نیا بزنس سینٹر بنانا چاہتا ہے۔ کعبہ ان کے لیے صرف ایک عمارت نہیں تھی بلکہ ان کے دین اور عزت کا معاملہ تھا، اور اسی وجہ سے کچھ لوگوں نے کلیسے کو برباد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ ہے وہ گرجا گھر، کتنا خوبصورت ہے۔ آج کے بعد یہ نہیں رہے گا۔ چلو چلو کام شروع کرتے ہیں۔ اب آگ اپنا کام خود کرے گی۔ دیکھتے ہی دیکھتے کلیسا آگ کے شعلوں میں لپٹ گیا، شیشے ٹوٹ کر گرنے لگے اور یہ خوبصورت چمچماتی عمارت کالا دھواں ہو گئی۔ میرا کلیسا، میرا کلیسا، میرا کلیسا۔ یہ صرف میرا کلیسا نہیں جلایا گیا بلکہ میری شان، میرا نام، میرا فخر سب کچھ جلایا گیا ہے۔ میں برباد کر دوں گا اس کو جس نے یہ کیا ہے۔ اسی بات کو وجہ بنا کر ابراہہ 60,000 لوگوں کی فوج لے کر مکہ جا پہنچا۔ اس کی فوج میں کالے حبشی سپاہی تھے جن کے جسم کالی رات کی طرح سیاہ تھے۔ وقت آ گیا ہے داون ابراہ کے لیے اپنی جان دینے کا۔ ابراہ کی فوج نے راستے میں ان تمام سرداروں کو بندی بنا لیا جنہوں نے ان کی مدد نہیں کی یا جنہوں نے ان کو مکہ کا راستہ نہیں دکھایا۔ جب یہ فوج مکہ کے پاس پہنچی تو اتنی بڑی فوج دیکھ کر مکہ والوں کے ہوش ہی اڑ گئے، افراتفری کا عالم مچ گیا۔ مگر ان سب میں سب سے زیادہ خوفناک تھے ان کے کالے بڑے ہاتھی۔ چیختے چنگھاڑتے ہاتھیوں نے مکہ والوں کی روح کو ہلا دیا۔ یا اللہ، یہ کون سی مخلوق ہے؟ اور وہ سب اللہ کے اس گھر کو اللہ کے حوالے کر کے پہاڑوں پر چلے گئے۔ دور سے فوج آ رہی ہے۔ اتنی باری فوج کا مقابلہ بھلا کوئی کیسے کر سکتا ہے؟ سوائے ایک شخص کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب۔ آپ قریش کے باقی سرداروں کے ساتھ مل کر اللہ سے دعا مانگ رہے تھے، اور یہ وہ وقت تھا کہ جب پورا مکہ اپنے بتوں کو بھول گیا۔ سب لوگ ایک اللہ کی عبادت کر رہے تھے، ان کی دعائیں، ان کی سسکیاں، ان کا ڈر ہوا میں گھل گیا، اور وہ سب اللہ کے اس گھر کو اللہ کے حوالے کر کے پہاڑوں پر چلے گئے۔ آئے میرے خدا، انسان اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، یہ تیرا گھر ہے، تو اپنے گھر کی حفاظت فرما۔ دوسری طرف ابراہہ چلایا، آگے بڑھو۔ بلکہ الٹا انہوں نے اپنے ہی لوگوں کو کچل کر رکھ دیا، اور پھر لوگوں نے وہ دیکھا جس کا تصور بھی ناممکن تھا۔ بابا وہ دیکھیے، یہ کیا مصیبت ہے؟ سبحان اللہ۔ دیکھتے ہی دیکھتے لاکھوں پرندوں نے آسمان کو ڈھک لیا۔ ان پرندوں نے اپنی چونچ میں چھوٹے چھوٹے کنکریوں کو پکڑا ہوا تھا۔ کچھ لمحے بعد ان پرندوں نے ان کنکریوں کو ایک ساتھ زمین پر چھوڑ دیا۔ اونچائی سے گرتا ہوا ہر پتھر ان کو گولی کی طرح لگتا۔ ابراہہ کی فوج کو ایسا لگا جیسے آسمان سے شعلے برس رہے۔ گھوڑے، ہاتھی، کالے حبشی سپاہی اپنی جان بچا کر بھاگے۔ دن گزرتا گیا، وہ سب ہزاروں کی تعداد میں مارے گئے۔ مکہ والے خوشی سے چلائے، اور پھر اللہ نے آسمان میں بجلی گھونپ دی۔ ابراہہ کی ساری طاقت مٹی میں مل گئی۔ اللہ نے ان کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا۔ اس واقعے کے 50 دن بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اس واقعے سے مکہ والے اتنے متاثر ہوئے کہ اگلے 10 سال تک انہوں نے صرف ایک اللہ کی عبادت کی اور اپنے کسی بت کو نہیں پوجا۔ تو یہ تھی سورہ فیل کی بیک گراؤنڈ سٹوری۔